अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान विद अब्दुर्रहमान और हम लाए आपके लिए दो इंटरेस्टिंग न्यूज। आज की पहली खबर, पाकिस्तान का सबसे बड़ा एयरपोर्ट फ्लाइट ऑपरेशंस के लिए मुकम्मल हो गया है। 4300 एकड़ रकबे पर मुहित ये एयरपोर्ट दुनिया के सबसे बड़े हवाई जहाज को लैंडिंग और टेकिंग ऑफ की सहूलियत मुहैया कर सकता है। इसे डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी अहम खबर, पेशावर इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी ने एक अहम संग मील अबूर किया है और पाकिस्तान के सरकारी अस्पतालों में पहली दफा रोटा प्रो सिस्टम शुरू कर दिया गया है, जिसके जरिए दिल के वो मरीज जिनमें स्टेंट डलने होते हैं उनको नई टेक्नोलॉजी के जरिए वो स्टेंट डलेंगे। इसको प्रोग्राम के दूसरे से हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं गवादर, जहां 4300 एकड़ के ऊपर पाकिस्तान का सबसे बड़ा हवाई अड्डा ज़ेरे तामीर था। उसके जो मेन रनवे है उसको मुकम्मल कर लिया गया है। 7 अलाइड फैसिलिटीज जो चाहिए वो भी मुकम्मल हो गई हैं। तो उम्मीद है कि 23 मार्च सन 2023 को यहां से पहली ट्रायल फ्लाइट का आगाज कर दिया जाएगा और फिर इंशाल्लाह सितंबर के महीने में इसी साल यहां से फुल फ्लैज कमर्शियल ऑपरेशन शुरू हो जाएंगे। ना सिर्फ ये एयरपोर्ट बड़ा है बल्कि इसका रनवे भी पाकिस्तान के तमाम एयरपोर्ट्स में सबसे बड़ा है। 3650 मीटर तवील इसका रनवे, समझ लीजिए 3 किलोमीटर और 650 मीटर। इसके अलावा 75 मीटर चौड़ा भी है। इस हिसाब से ये दुनिया का सबसे बड़ा जो भी हवाई जहाज है उसको लैंडिंग और टेकिंग ऑफ के अंदर हेल्प कर सकता है। ये सहूलियत यहाँ मौजूद होंगे। ये ग्वादर शहर से 26 किलोमीटर दूर बनाया गया है। इसके लिए 1050 सिक्योरिटी, एएसएफ और स्टाफ की जो रिक्रूटमेंट है, भर्ती का भी आगाज हो गया है। ये एयरपोर्ट 246 मिलियन डॉलर्स की लागत से तामीर हुआ है। इसमें ये तमाम रकम चाइनीज ग्रांट की सूरत में आई है। चाइना ने ये पैसे में तोहफे में दिए हैं ताकि हम जल्द अज जल्द ग्वादर का एयरपोर्ट ऑपरेशनल कर सकें और यहाँ से कमर्शियल एक्टिविटीज शुरू हो सकें। इसके अलावा इस एयरपोर्ट के लिए 132 केवी के ग्रिड स्टेशन का भी आगाज हुआ है। तो उम्मीद करते हैं कि अगले 6 माह के अंदर ये मुकम्मल तौर पर ऑपरेशनल होगा और दुनिया भर से कनेक्ट होने के बाद ग्वादर शहर के लोगों के लिए रोजगार के नए मौके पैदा करेगा। आइए चलते हैं आज की दूसरी अहम खबर, पेशावर इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी उसने एक नई टेक्नोलॉजी अडॉप्ट की है जिसका नाम है रोटा प्रो सिस्टम। आप समझ लीजिए ये एक किस्म की ड्रिल मशीन होती है जो आपकी नस के जरिए दिल तक पहुंचाई जाती है और दिल के अंदर जो प्लेक आया होता है, जो रुकावट आई होती है, उसको ये ड्रिल मशीन ड्रिल करके खुला कर देती है। यानी कि जो अंदर चीजें फंसी होती हैं, स्पेशली कैल्शियम, उसको ये ड्रिल करके कम कर देती है और फिर उसके अंदर स्टेंट डाल देती है। इसका फायदा ये होता है कि जो पेशेंट ज्यादा कैल्शियम की वजह से दिल की नालियां तंग करवा बैठते हैं उनको ये बहुत आराम मुहैया करती है। सीने का दर्द उनका बहुत हद तक कंट्रोल हो जाता है और दोबारा उनके अंदर हार्ट अटैक का खदशा भी बहुत हद तक कम हो जाता है। और ये बॉस्टन साइंटिफिक कंपनी के ताउन से नस्ब की गई है। अब पाकिस्तान में एक मसला तो ये है कि हुकूमतें धड़ाधड़ दिल के अस्पताल तो बना रही हैं, यानी ट्रीटमेंट के ऊपर तमाम इदारों का, तमाम हुकूमतों का फोकस है, लेकिन क्योर कि वो बीमारी हो ही ना उसकी तरफ किसी का ध्यान नहीं जाता। देखिए किस कदर बदकिस्मती है। दुनिया के हेल्थ सिस्टम में जो बेहतरीन हेल्थ सिस्टम कहा जाता है वो क्यूबा का है। हालांकि गरीब मुल्क है, लेकिन वहां पर प्रिवेंशन पे ज्यादा जोर दिया जाता है। वो कहते हैं ऐसे अवामिल को खत्म करें जो बीमारियों को जन्म देते हैं। हम कहते हैं अवामिल को रहने दें, बीमारियों के खिलाफ अद्वियात पर पैसा लगाएं। अब पाकिस्तानी अस्पतालों में आने वाले 40% मरीज सिर्फ गंदे पानी की वजह से पैदा होने वाली बीमारियों के सबब अस्पतालों तक पहुंचते हैं। अगर हम अपनी आवाम को सिर्फ साफ पीने का पानी मुहैया कर दें, जो कि रॉकेट साइंस नहीं है, चंद अरब रुपए का प्रोजेक्ट है, नीयत से खेल है, तो हम खरबों रुपए का हेल्थ बजट बचा सकते हैं। अब दिल की मिसाल ले लीजिए कि मेरे एक दोस्त हैं डॉक्टर जावेद सब्जवारी। वो गुज़िश्ता 25 सालों से चीख रहे हैं
کہ اگر آپ دل کے مریض نہیں ہیں تب بھی اپنا لائف سٹائل بہتر کیجیے، اور اگر خدا نہ خواستہ آپ دل کے مریض ہو بھی گئے ہیں، آپ کو ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے یا ابھی انجائنا ہوا ہے یا کارڈک اریسٹ تک بھی گئے ہیں، تو تب بھی آپ بغیر بائی پاس کے اور بغیر سٹینٹ کے ایک اچھی صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں۔ نہ جانے کیوں اس جیسے لوگوں سے استفادہ نہیں کیا جا رہا۔ ہاں، ایسے پروفیسرز، ایسے کارڈیالوجسٹ کی بھرمار ہے پورے ملک کے سرکاری اور پرائیویٹ اسپتالوں میں، جو ذرا سی دل کی تکلیف میں بجائے آپ کو ادویات اور لائف سٹائل موڈیفیکیشن کے ذریعے بہتر کریں، فوری طور پر 1.5-2 لاکھ روپے کا سٹینٹ یا 8-10 لاکھ روپے کا بائی پاس کروانے کہتے ہیں، اور کبھی بھی ان پروسیجرز کی وجہ سے ہونے والی کمپلیکیشنز کا آپ کو نہیں بتاتے۔ وہ آپ کو تب پتہ چلتا ہے جب آپ خوشی خوشی بائی پاس کروانے کے بعد گھر اس امید سے آ جاتے ہیں کہ میں تو بالکل نیا دل ڈلوا کے آیا ہوں، حالانکہ نہ تو سٹینٹ اور نہ ہی بائی پاس کے بعد دل نیا ہوتا ہے، صرف آپ کی جو ایک شریان خراب ہوئی ہوتی ہے اسے ڈاکٹر ایک قسم کی ٹیپ لگا کر ریپیئر کر دیتا ہے، اور ہم آ کر وہی پرانی عادتیں اپنا لیتے ہیں۔ اس سلسلے میں آپ کو ہائیلی ریکمینڈ کروں گا ڈاکٹر جاوید سبزواری کا چینل ہے یوٹیوب کا، پاکستان میڈیکل ٹیلی ویژن۔ اس پہ آپ جان سکتے ہیں آپ کے گھر میں جو دل کے مریض ہیں، عزیز و اقارب ہیں، ان کو ضرور ریکمینڈ کیجیے۔ یہ اس کا لنک ہے، اس ویڈیو کے آخر میں بھی ہم اس کا لنک پوسٹ کریں گے اور ڈسکرپشن میں ڈالیں گے، تاکہ آپ لوگوں کو اس چیز کا علم ہو سکے کہ ہم نے زندگیوں میں کیا بہتریاں کرنی ہیں، اپنے والدین کو جو اب بوڑھے ہو چکے ہیں کس طرح مینیج کرنا ہے، اور ایون اگر گھر میں کوئی سویئر ہارٹ کا پیشنٹ بھی ہے تو اسے کیسے لے کر چلنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ بہت حد تک کسی قسم کا پروسیجر نہ کروایا جائے۔ ہاں، اگر آپ تمام آپشنز اویل کر لیتے ہیں اور پھر بھی بہتری نہیں آتی تو پھر ضرور بائی پاس کروائیے، ضرور سٹینٹ ڈلوائیے، لیکن پہلے جاتے ساتھ ہی بغیر کوئی اور آپشن لیے ہوئے آپ سپریم کورٹ چلے جائیں، یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے۔ پہلے آپ سول کورٹ جاتے ہیں، سیشن کورٹ جاتے ہیں، ہائی کورٹ جاتے ہیں، سپریم کورٹ جاتے ہیں۔ اسی طرح بیماری کی صورت میں بھی آپ کو پہلے ادویات سے، اپنے روزمرہ معمولات سے، اپنی خوراک سے خود کو بہتر کرنا ہوگا، پھر واک کو زندگی کا حصہ بنانا ہوگا، اپنے زندگی میں ٹینشنز کو کس حد تک کم کرنا ہوگا، اور اگر خدا نہ خواستہ تمام تر کوششوں کے باوجود آپ نہیں کر پاتے تو پھر سپریم کورٹ ضرور جائیں، جو کہ آخری آپشن ہوتا ہے، جس کے اندر بائی پاس بھی ہے اور سٹینٹ۔ یہ تو بعد میں آپشن رہے گا ہی، لیکن اگر آپ نے بائی پاس اور سٹینٹ ڈلوا لیا اور پھر بھی آپ کا انجائنا ٹھیک نہ ہوا، سینے کی درد ٹھیک نہ ہوئی، پھر ہارٹ اٹیک ہو گیا، تو آپ کیا کریں گے؟ یہ وہ اہم چیزیں ہم آپ کو بتاتے ہیں جو کہ ہم نے زندگی میں خود آزما کر دیکھی ہیں۔ ڈاکٹر جاوید سبزواری کا یہ طریقہ کار میں نے اپنی فیملی میں اپنی والدہ پر اپلائی کروا کے دیکھا، اور ماشاءاللہ 6 سال ہو گئے ہیں، وہ بہت ہیلدی لائف جی رہی ہیں، حالانکہ ڈاکٹرز نے انہیں فوری طور پر بائی پاس کرنے کا کہا تھا۔ آج تک ہم نے بائی پاس تو کیا، اس کی ایک انجیکشن تک نہیں لگوایا۔ آپ تمام ناظرین سے درخواست ہے کہ دل کے امراض بڑھ رہے ہیں، ان کا مقابلہ کیجیے، مرغن غذائیں زندگی سے گھٹا کر زندگی میں واک کو اور دیگر ایکٹیویٹی کو شامل کر کے، اور اللہ پر یقین رکھ کر۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد